स्टॉकहोम स्वीडन से आरफ कसाना का सलाम कबूल कीजिए। साल 2022 की आखिरी स्वीडन की डायरी आपकी खिदमत में पेश है, जिसमें हफ्ता रफ्ता की अहम ख़बरें और रिपोर्ट्स जो हैं वो आप जान सकेंगे। आप सबको नए साल की मुबारकबाद पेश करते हैं और दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला करे कि ये साल आप सब के लिए, पूरी इंसानियत के लिए खुशियां, मोहब्बत और सुकून का पैगाम लेकर आए और आप सब के घर आबाद रहें और आपको खुदा सलामत रखे। तो अब आते हैं स्वीडन की डायरी की जानब। सबसे पहले आप लोगों के लिए ये इत्तला कि 6 जनवरी जुमा के रोज़ 2 बजे स्टॉकहोम के इलाके शिस्ता में अखुवत स्वीडन के तहत एक बहुत ही शानदार प्रोग्राम हो रहा है, जिसमें वर्ल्ड साइकेट्रिस्ट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट डॉक्टर अफजल जावेद साहब तशरीफ़ ला रहे हैं। वो नफ्सियाती मसाइल, ज़हनी सेहत और समाजी अमूर के बारे में जो है वो अज़हार ख्याल करेंगे और आम फहम अंदाज में ये ज़हनी सेहत और नफ्सियाती जो अमराज़ हैं उनके बारे में वो मालूमात देंगे। और उसके बाद हाज़रीन को ये मौका दिया जाएगा कि वो डॉक्टर साहब से सवालात कर सकेंगे, और जो लोग जो है वो मौके पे सवाल नहीं करना चाहते वो अपने सवालात लिख के भी भेज सकते हैं, ताकि उन सवालों के जवाबात जो हैं वो डॉक्टर साहब दे सकें। तो ये एक बहुत ही अहम मौका है उन लोगों के लिए जो स्वीडन में और ख़ुसूसन स्टॉकहोम और उसके गिरदोनवा में रहते हैं, कि वो 6 जनवरी जुमा के रोज़ 2 बजे स्टॉकहोम के इलाके शिस्ता थ्रेफ में तशरीफ़ लाएं और इस बहुत ही अहम प्रोग्राम जो है इससे फ़ायदा उठाएं। अब स्वीडन की डायरी में सबसे पहली खबर ये है कि स्वीडन में एनर्जी जो इसकी प्राइसेस जो हैं वो काफ़ी ऊपर हैं, यानी बिजली के जो बिल है ये बहुत ज़्यादा अदा करने पड़ रहे हैं। और इसमें चूँकि स्वीडन में सर्दी शदीद होती है और सबसे ज़्यादा जो बिजली है वो घरों को गर्म रखने में और गर्म पानी के इस्तेमाल के लिए जो है वो इस्तेमाल होती है। और इसका हल यहाँ पे ये निकाला गया है कि बिजली कम से कम इस्तेमाल की जाए। और अब स्वीडन की एक म्यूनिसिपैलिटी, उन्होंने अपने जो लोगों को जो अपार्टमेंट्स में रहते हैं उन्हें कहा गया कि वो नहाने के लिए 4 मिनट से ज़्यादा वक्त ना लें, ताकि गर्म पानी कम से कम इस्तेमाल किया जाए। उन लोगों को उन्होंने जो है वो एक ऐसी घड़ी दी है कि जिसमें ये टाइमर है कि वो 4 मिनट से ज़्यादा जो है वो नहाने के पानी को इस्तेमाल ना कर सकें। साथ ही स्वीडन में जो बिजली की तरसील का निज़ाम है, स्वेंस्का क्राफ्टनेट, उन्होंने इस खदशे का इजहार किया है कि स्वीडन में बिजली के निज़ाम की तरसील में तातुल पैदा करने के लिए, यानी उसके निज़ाम में गड़बड़ पैदा करने के लिए बैरूनी जो हाथ हैं वो कारफरमा हो सकते हैं, जिससे स्वीडन में जो है वो बिजली के रवानी जो है वो मुतासर हो सकती है। तो इस लिहाज से उन्होंने इसकी सिक्योरिटी वगैरह जो है वो और बढ़ा दी है। स्वीडन की जो एजुकेशन मिनिस्टर है उसने ये कहा है कि स्वीडन के स्कूलों से जो बच्चे कॉलेजेस में जाते हैं उनके ग्रेड इतने अच्छे नहीं होते कि वो आगे जो कॉलेज या जिम्नाजियम की जो एजुकेशन है, स्टडी है, उसको अच्छे तरीके से जो है वो जारी रख सकें। और उन्होंने अंदाज़ा लगाया कि तकरीबन 18,000 के करीब जो स्टूडेंट्स हैं, तकरीबन जो कि 15% बनते हैं पूरे स्वीडन के, उनकी जो एजुकेशन है ख़ुसूसन स्वीडिश में और मैथमेटिक्स में, रियाजी में, वो ख़ासी कमज़ोर होती है। और उसकी वजह उन्होंने ये ज़ाहिर किया कि जो प्राइमरी स्कूल है, लोग स्तादियत, उसमें जो बच्चे जाते हैं उनको पढ़ाई में कम वक्त मिलता है। तो हुकूमत ने ये प्लान बनाया है कि जो बच्चे 6 से 10 साल की उम्र के बच्चे हैं जो इब्तदाई क्लासेस में होते हैं, उनको हफ्ते में 1 घंटा ज़्यादा यानी तालीम दी जाए, जिसमें मैथमेटिक्स, रियाजी और स्वीडिश ज़बान जो है इसको तरजीह दी जाए, ताकि वो स्वीडिश लिखने पढ़ने और हिसाब के सवालात है इसमें वो जो है वो महारत हासिल करें। और इसके लिए 20 मिनट जो है वो रोज़ाना उनका जो दौरानिया बढ़ सकता है। इसके लिए हुकूमत ने काफ़ी बड़ी जो है वो रकम वो रखी है। इसके साथ ही जो यहाँ पे असातिज़ा की तंजीम है, उनने कहा है कि इसका दूसरी वजह यह भी है कि स्वीडन में तरबियत याफ्ता असातिज़ा की बहुत कमी है। और अगर हम 2035 तक का जायज़ा लें तो तकरीबन 12,000 से ज़्यादा तरबियत याफ्ता असातिज़ा जो है वो हमें और चाहिए। और अब भी जो मौजूदा हुकूमत कोशिश कर रही है कि प्राइमरी स्कूलों में जो है वो स्टूडेंट्स को ज़्यादा देर के लिए जो है वो तालीम दी जाए, तो उसके लिए मज़ीद जो है वो असातिज़ा की ज़रूरत होगी जो तरबियत याफ्ता असातिज़ा हों। तो इसके लिए जो हुकूमत जो है वो कोशिश कर रही है कि इसमें ज़्यादा बजट रखा जाए और बच्चों को जो है
ان کی اسٹڈی کی طرف زیادہ توجہ دی جائے تاکہ جب وہ اسکول کی تعلیم مکمل کر کے کالج میں جائیں تو وہاں پہ ان کو دشواری نہ ہو اور ان کے گریڈز جو ہیں وہ کافی اچھے ہوں۔ کووڈ کی جو سچویشن ہے سویڈن میں ایک مرتبہ پھر تشویشناک ہو گئی ہے، اور پچھلے سال جنوری 2021 کے بعد سے جو ہے وہ اب یہاں پہ جو مریض ہیں کووڈ کی وجہ سے وہ کافی زیادہ ہیں، تقریباً 2000 کے قریب مریض جو ہے ہسپتالوں میں اس وقت زیر علاج ہیں، اور ان میں سے بھی جو 50 کے قریب جو ہیں وہ انتہائی نگہداشت کے وارڈ میں ہیں، اور ساتھ ہی یہاں جو ہے وہ RS وائرس، انفلوئنزا اور دوسری وبا کی وجہ سے بھی بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس کا شکار ہے۔ اس لیے حکومت نے کہا ہے کہ جن لوگوں نے تیسری یا چوتھی ویکسین نہیں لگوائی وہ لگوا لیں، اور زیادہ عمر کے لوگ جو ہیں ان کے لیے 5ویں ویکسین جو ہے وہ اس کے دینے کا بھی جو ہے وہ حکومت نے ترغیب دی ہے تاکہ کووڈ کے مرض سے بچا جا سکے۔ سویڈن کی جو موجودہ حکومت ہے اس پر لوگوں کے اعتماد میں کافی کمی واقع ہوئی ہے۔ یہ جو 4 جماعتی حکومت اس وقت جو ہے وہ سویڈن کو گورن کر رہی ہے، 3 جماعتیں جو ہیں اقتدار میں اور چوتھی SD ان کی سپورٹ کر رہی ہے۔ جب یہ انتخابات کے موقع پہ جو انہوں نے منشور پیش کیا تھے، انہوں نے بہت سے لوگوں کو ایسی توقعات دی تھی، لیکن یہ توقعات اب لوگوں کی پوری نہیں ہو رہی، اور نومبر کے مہینے میں 42% 42% لوگ جو تھے وہ حکومت سے خوش نہیں تھے، لیکن اب یہ تعداد بڑھ گئی ہے، اور اب یہ تقریباً 62% 62% لوگ جو ہیں وہ حکومت کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہیں۔ تو یہ غالب اکثریت کہہ لے کہ حکومت کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہے۔ صرف 8% لوگ ایسے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت بہت اچھا کام کر رہی ہے، جبکہ 28% لوگ ایسے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ حکومت اچھا کام کر رہی ہے۔ اب میں ناظرین سے یہ پوچھنا چاہوں گا جو سویڈن میں رہتے ہیں کہ آپ کے خیال میں کیا موجودہ حکومت جو ہے وہ اچھا کام کر رہی ہے؟ اگر آپ کو اپنی رائے دینا پڑے تو آپ کیا رائے دیں گے؟ اس کا اظہار آپ نے کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں تاکہ ہمیں اندازہ ہو کہ ہماری کمیونٹی کے لوگ جو ہیں وہ موجودہ حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے کیا سوچتے ہیں۔ اور پھر یہ خبر کہ ان انتخابات میں ایک جماعت جو بنیادی طور پہ مسلمانوں اور غیر ملکی تارکین وطن کے حقوق کے لیے آئی تھی، نیانس پارٹی، اس پارٹی کے 3 کونسلر پورے سویڈن میں منتخب ہوئے تھے، لانسکورنا سے اور 2 بتشرکا سے، لیکن ان تینوں میں سے بھی 2 جو منتخب کونسلر ہیں انہوں نے پارٹی کو چھوڑ دیا ہے۔ اب صرف جو پارٹی کے سربراہ ہیں وہی جو ہے وہ اس منتخب کونسلر کے طور پہ کام کر رہے ہیں۔ تو یہ جماعت ابھی پہلی دفعہ ہی انتخابات میں آئی ہے، لیکن انتخابات کے بعد جو ان کی کانفرنس ہوئی ہے کرسمس سے پہلے، اس میں بہت سے لوگوں نے جو ہے وہ پارٹی کو چھوڑنے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا ہے۔ اور اب آخری خبر کہ اگلے سال سے یعنی کل 1 جنوری سے سویڈن میں جن لوگوں نے بلیاں رکھی ہیں اب ان کو اپنی بلیوں کی رجسٹریشن کروانا پڑے گی، اور بلیوں کو جو ہے وہ ٹیگ لگائے جائیں گے تاکہ حکومت کو یہ پتہ ہو کہ ملک میں جو ہے وہ بلیوں کی کتنی تعداد ہے۔ اگر بلیاں گم ہو جائیں تو ان کے بارے میں بھی پتہ لگایا جا سکے۔ تو اس لیے وہ بلیاں جو 2008 یا اس کے بعد پیدا ہوئی ہیں ان کی جو رجسٹریشن ہے سویڈش بورڈ آف ایگریکلچر یوتھ برکس ورکت ان کے پاس جو ہے وہ کروانا پڑے گی، اور جو کاؤنٹی کونسلز ہیں لینسٹیرلسن وہ اس کام کو لے کے چلیں گی۔ تو جن لوگوں نے بھی بلیاں اپنے گھروں میں رکھی ہیں ان کو اب یہ جو ہے وہ رجسٹریشن کروانا پڑیں گی۔ تو یہ تھی ہفتہ رفتہ کی اہم خبریں اور یہاں کے ہونے والے تازہ ترین جو واقعات تھے، اور یہ سال 2022 کی آخری سویڈن کی ڈائری ہے۔ انشاءاللہ اگلے سال سے اختتام ہفتہ پہ آپ اپنا یہ مقبول ترین پروگرام جو ہے وہ دیکھتے رہیں گے، اور ایک مرتبہ پھر آپ سب کو سال نو عیسوی 2023 کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اللہ کرے کہ یہ سال، آنے والا سال جو ہے تمام انسانیت کے لیے، تمام لوگوں کے لیے خوشیاں، محبت اور پوری انسانیت کے لیے امن اور سکون لے کے آئے۔ اپنی دعاؤں میں مجھے اور میرے اہل خانہ کو بھی ضرور یاد رکھیے، اور ایک مرتبہ پھر آپ لوگوں کو یاد دہانی کہ 6 جنوری فرائیڈے 2 بجے جو ہے وہ شستہ طرف میں ضرور تشریف لائیں، اور ذہنی صحت اور نفسیاتی امراض اور سماجی مسائل کے حوالے سے پروفیسر ڈاکٹر افضل جاوید صاحب جو کہ برطانیہ سے تشریف لا رہے ہیں ان کی جو ہے وہ گفتگو ضرور سنیں، اور ان سے اپنے سوالات بھی کر سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔